बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, गर्म पानी से नहाओगे तो बाल कमज़ोर होंगे। पानी कम पीने से होंठ काले होते हैं। ऊँट का गोश्त खाने से उम्र बढ़ती है। जो रोज़ाना सुबह के वक्त एक टमाटर खाता है उसके बाल कभी भी सफ़ेद नहीं होते हैं। बादाम की गिरी रोज़ाना निहार मुँह खाओ, आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल बरकरार रहेगा। मसूर की दाल ज़्यादा से ज़्यादा खाएं, ये पेट की बीमारियों से निजात दिलाती है। ज़्यादा लस्सी पीने से जोड़ों के दर्द का मसला हो जाता है। पानी में सब्ज़ इलायची उबाल कर पीने से बुखार जितना भी तेज़ हो उतर जाता है। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से बुढ़ापा जल्दी आता है। जिनका हाजमा ठीक ना रहता हो उनको रोज़ाना गन्ने का जूस पिला दो। इसबगोल का छिलका दूध में शामिल करके पीने से दिल को ताकत हासिल होती है। उबाले हुए पानी के साथ दवा लेने से दवा जल्दी असर करती है। सब्ज़ी का सालन ज़्यादा खाने से जिस्म में खूबसूरती बढ़ती है। खून की कमी हो जाए तो बैंगन का सालन खाओ। अंजीर में शहद मिलाकर खाओ, ताकत मिलेगी। कच्चा टमाटर खाओ, आपके पट्टे मजबूत होंगे। अजवाइन की दोनी लो, जवानी हमेशा रहेगी। जो रात को ज़्यादा देर जागते हैं उनको पागलपन की बीमारी का ख़तरा है। हफ्ते में एक बार बदन पर तेल की मालिश ज़रूर करो, इससे बदन में चुस्ती आएगी। केला ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। रोज़ाना सुबह के वक्त एक आंख बंद करके घास और शिमला मिर्च की तरफ देखो, आपकी नज़र तेज़ हो जाएगी। जली हुई जगह पर अंडे की सफ़ेदी लगा देने से सालिहा नहीं बनते। नहार मुँह किशमिश के 21 दाने खाने से जिस्म बीमारियों से महफूज रहता है। सरसों का साग खाओ, खून की कमी नहीं होगी। जिस घर में औरत को दुख मिलते हैं ऐसा घर बहुत जल्द बर्बाद हो जाता है। मोटी औरतें ये चीज़ें अगर रोज़ाना खाएं तो दुबली पतली हो सकती हैं। लीमू, अजवाइन और खुश्क मेवाजात। नाजरीन, आजकल की नस्ल में बांझपन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और इसकी असल वजूहात टेंशन, नींद की कमी और बेसकूनी भी है। बांझपन में अखरोट मददगार हो सकता है। अफ्रीका के लोग केले को खुश्क करते हैं, फिर इसका आटा बना लेते हैं और पेट के मरोड़ और हाजमे की खराबी के लिए 1 चम्मच केले का आटा आधा ग्लास दूध के हमरा लेते हैं और इससे उनको फौरी आराम मिल जाता है। अगर पकते हुए सालन के अंदर थोड़ा सा दूध शामिल कर दें तो सालन जल्दी पक जाता है। नाजरीन, शुगर के मरीज़ों के लिए कुदरत का अनमोल तोहफ़ा खीरा है, ज़रूर खाएं। बेसन के पकौड़े खाने से ताकत मिलती है और सारा दिन जो जिस्म की टूट फूट होती है वो मुरम्मत हो जाती है। मछली खाने वाले लोग दिल की बीमारी से बचे रहते हैं। गाजर मसाने की खराबियों के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। खाने के बाद प्लेट को अच्छी तरह साफ़ करो क्योंकि आखिरी लुक़मे में सेहत होती है। नीम का रस पियो, फिंसियाँ नहीं निकलेंगी। ज़्यादा नमक मत खाओ, दिल कमज़ोर हो जाएगा। रोज़ाना निहार मुँह दही खाया करो, पेट की तमाम बीमारियाँ दूर हो जाएंगी। दूध के साथ खजूर खाओ, भूलने की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। अंगूर खाने के बाद कभी पानी मत पीना, इससे बदतरीन किस्म का हैज़ा हो सकता है। आलू की चिप्स खाने से जिल्द पर दाने और मैल पैदा होने का खदशा है। अंगूर गुर्दे की पथरी से बचाते हैं। खाने से पहले कोई भी एक फल खाओ, ज़िंदगी भर बदन में कोई कमज़ोरी नहीं होगी। मैदे को हमेशा ठंडा रखना है तो रोज़ाना तुखमलंगा, किशमिश और इसबगोल का छिलका इस्तेमाल किया करें।
روزانہ 1 عدد کھیرا کھانے کا معمول بنا لیں۔ گائے کا دودھ چہرے کو نکھارتا ہے اور جسم کو صحت مند کرتا ہے۔ نیلے رنگ کو پسند کرنے والے لوگ گہرے ہوتے ہیں اور ایسے لوگ اپنا بڑا خیال کرتے ہیں اور اپنے لباس کا بڑا خیال کرتے ہیں۔ اسٹرابری کھا لینے سے قبض اور سینے کی جلن سے نجات ملتی ہے۔ زیادہ پانی پیو، یہ کھانے کو ہضم کرتا ہے، عقل میں اضافہ کرتا ہے، غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے اور کڑواہٹ ختم کرتا ہے۔ چٹنی میں کالا نمک شامل کرنے سے چٹنی کافی دن تک خراب نہیں ہوگی۔ سفید زیرہ کینسر سے محفوظ رکھتا ہے اور جگر کے لیے بھی بہت زیادہ مفید ہے۔ چنبیلی کا پھول سونگھنے سے گلے میں بلغم نہیں آتی ہے۔ بدصورت عورت کی کمزوری اس کی تعریف ہے۔ غریب عورت کی پسند سانولا مرد ہے۔ جو لوگ اپنی بیٹیوں سے محبت نہیں کرتے ان کو گالیاں دیتے ہیں، ان لوگوں کا رزق تنگ کر دیا جاتا ہے۔ ہنسنا دماغ میں تناؤ کم کرتا ہے۔ ہنسنا انسان کو کئی قسم کی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ خوشبو سونگھو، دل کی بیماری کم ہوگی۔ سونے سے قبل ادرک کا ٹکڑا کھا لیا کرو، پیٹ باہر نہیں آئے گا۔ کام کے دوران ہرگز کھانا مت کھاؤ، ہمیشہ ایک وقت پر کھانا کھاؤ۔ اگر وقت گزر جائے تو کھانا مت کھایا کرو۔ اگر آپ ذرا محنت والا کام کرتے ہیں تو ہلکا سا عطر ضرور لگا لیا کریں۔ جو لوگ ناخن کھاتے ہیں وہ بہت سی بیماریوں میں گھیرے جا سکتے ہیں، کیونکہ ناخنوں میں جراثیم زیادہ ہوتے ہیں۔ رات کو پانی میں املی بھگوتے ہیں، پھر اس پانی سے بال دھو لیں۔ یہ عمل 1 ہفتہ کریں اور بادام یا ناریل کے تیل کی مالش کرتے رہیں، بال لمبے اور گھنے ہو جائیں گے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی کھانسی سے نکلنے والے جراثیم 2 میٹر تک سفر کرتے ہیں؟ مچھلی کا تیل نظر کو تیز کرتا ہے۔ چہرے کے ساتھ ساتھ اپنے پورے بدن کو خوبصورت کرنا ہے تو روزانہ سیب کھایا کرو۔ پیاسے کو پانی پلاؤ، مرادیں پوری ہوں گی۔ تکیے کے بغیر سو جانے سے کمر کا درد کم ہوگا اور ریڑھ کی ہڈی مضبوط ہوگی۔ اگر آپ کو بھوک نہ لگے اور بھوک لگنے پر کھانے کا بھی دل نہ کرے تو گڑ استعمال کیا کریں۔ احتلام کے مریض کو رات کو کھجور کھانے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ کھجور کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے، ہاضمہ بگڑ جائے گا۔ گاجر کا استعمال کرتے رہنے سے جگر کے مریض کو فائدہ پہنچتا ہے۔ تلسی کے پتے چبانے سے پیشاب کی جلن سے آرام آ جاتا ہے۔ پیٹ کی چربی کو چند دن میں پگھلانا ہے تو پانی میں سنترے پیس کر ڈال دو اور پی لو۔ عورتیں گھر میں سکوترے کی سبزی بنائیں، منہ کی جھریاں نہیں آئیں گی۔ بدن کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے روزانہ 5 دانے انجیر کے کھائیں۔ اگر گھر میں سے کسی کی کھانسی نہ جاتی ہو تو اس کو ٹینڈوں کا سالن کھلائیں، فائدہ حاصل ہوگا۔ صبح نہار منہ 50 گرام پیاز کا رس پینے سے گردے کی پتھری ریزہ ریزہ ہو کر خارج ہوگی۔ ہر کھانے کے بعد گڑ کھا لو، پیٹ کی ہوا ٹھیک رہے گی۔ چلغوزے اگرچہ مہنگی چیز ہے مگر روزانہ 10 عدد کھانے سے قوت بہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ پالک سے سانس کی نالی اور پھیپھڑوں کی خراش دور ہوتی ہے اور بلغم کو پتلا کر کے فارغ ہونے میں مدد دیتی ہے۔ پیاز میں شامل فولاد خون کی کمی کو دور کرتا ہے اور تازہ خون پیدا کرتا ہے۔